कहूंगा कि मेरे अल्लाह को माने, नहीं ऐसे नहीं मनवाना। सिर्फ ये नहीं कहना मेरे अल्लाह को मानो, इन्हें वो ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह को बाद में मानना, पहले ये मानो इसके सिवा कोई अल्लाह नहीं। रसूल का बात तो बड़ी आसान है, मक्का पूरा मेरा गर्विदा हो चुका है, जो मैं कहता हूँ वो कर लेते हैं, अमानतें मेरे घर रखते हैं, मेरी जुबान पे। रसूल ने इकट्ठे किए, अब रसूल ने इकट्ठे करके कहा कि देखो मैं तुम्हारे दरमियान जिंदगी गुजारी, ये पहला खुतबा है कुरैश से, मैं अली की दुश्मनी की वजह पे जाने लगा, मैंने तुम्हारे दरमियान जिंदगी गुजारी है, तुमने कभी मुझे कोई गलती करते देखा? कभी नहीं। कभी कोई गुनाह करते देखा? उनका हम तो तेरे किरदार की कसमें खाते हैं, हम तो पूरी दुनिया में जाके कहते हैं हमारे मक्का में अब्दुल्ला का एक ऐसा बेटा है, इसका किरदार इतना पाक है। रसूल ने फिर आज मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि मैं जो तुम्हारे दरमियान हूं ना, मैं सिर्फ अब्दुल्ला का बेटा ही नहीं, मैं अल्लाह का रसूल हूं। इनके लिए कोई अनहोनी नहीं थी उस दौर में, नबी, नबूवत, रसूल, रिसालत, ये सिलसिले चलते थे। मैं अल्लाह का रसूल हूं। वो खामोश है। उन्होंने कहा ठीक है, दुश्मनी तो तुझसे हो नहीं सकती, चाहता क्या है? फरमा मेरे अल्लाह का कलमा पढ़ो, पढ़ लेंगे। उनका इतना अकीदा पक्का नहीं था कि बड़े अपने बुतों में सगे थे। जाहिलियत देखिए, जाहिलियत का दौर है, वो इतने अपने अकीदे में नहीं थे कि वो कहे नहीं जी नहीं। उन्होंने कहा तो हम पढ़ लेंगे। एक एक कबीले के कई कई बुत थे, एक बुत की पूरा अरब पूजा नहीं करता था, हर कबीला अपना बुत बना के बैठा, किसी का लंबा, किसी का छोटा, किसी का सोने का, किसी का चांदी का, अमीरों के अमीर बुत। उन्होंने अपने अपने बुत बनाए, जो उन्होंने ठीक है मेरे अल्लाह को मान लेंगे, हमें क्या, जहां हम इतने खुदा मान रहे हैं एक और से भाई ये खुदा का इजाफा ही होना है ना, तो तेरे खुदा को मानने की मौज ये है कि उसका बुत भी नहीं बनाना पड़ेगा भाई, खर्चा ही कोई नहीं। अल्लाह कहना ही है ना कि है तो है, तो बस ठीक है हम तेरे अल्लाह को मान लेंगे। रसूल का काम अगला मुश्किल है, जब हमने कह दिया मान लेंगे तो अब इसमें मुश्किल कौन सी बात है, मान तो गए। रसूल का नहीं, उन्हें छोड़ना पड़ेगा। रसूल ने कहा कि उन्हें छोड़ना पड़ेगा। उन्हें छोड़ दोगे? कहेंगे देख ये नहीं हो सकता, हमारे बाप दादा उन्हें मान रहे हैं। अच्छा शुरू से आदत है कि बंदे कई झूठों को इसलिए नहीं छोड़ते कि प्यो दादा उन्हें मान रहे हैं, कि मजहब के बुनियाद पे चले जाओ। खुदा की कसम है बंदे कोई अपने मजहब पे पक्के नहीं है, सिर्फ एक झटका जिसम यही है कि अगर हम छोड़ देंगे, कल को बंदे कहेंगे तेरा बाप गलत था, तेरा दादा गलत था, किसी एक खतरे की वजह से बंदे हक नहीं समझ रहे। अगर हम मान जाएंगे तो बंदे कल को कहेंगे लो जी बाप दादा जो, अच्छा तुम इतने अच्छे हो गए, वो जो हमारे पिछले थे वो सारे ही गलत थे, इससे पहले तो कभी किसी ने नहीं कहा, ले पिछलों पे जाके ना अगली भी खराब कर ले। यार हो सकता है कि वो दौर तहकीक का दौर ना हो, उस दौर में कुछ ऐसा ना हो, आपको अल्लाह ने इल्म दिया है, तो अगर आपको कोई चीज तहकीक में मिल रही है तो उसे कबूल करो। मक्का वाले का उन्होंने कहा नहीं, उन्हें नहीं छोड़ेंगे। मक्का वाले ये अपने कबीलों के लोग होते थे, ये बाप दादा की रस्में पूरी करते थे, उन्होंने कहा हमारे बाप दादा इससे पूछते रहे। रसूल ने कहा फिर नहीं, मेरे मजहब का कानून है, माशाल्लाह उन्हें छोड़ना पड़ेगा। उन्होंने तू क्या करवाने लगा है? फरमाया तुम्हारे बुतों की मुखालफत करूंगा, जहां तक हो सका गलियों में जा जाके बताऊंगा कि झूठे हैं। रसूल ने कहा मैंने सिर्फ घर में बैठ के नहीं करना, मैं गलियों में जाऊंगा, याद रखो अभी भी छोड़ दो वरना मैं बाजारों में आ जाऊंगा। रसूल ने सीरत दे दी है कि पहले घर बुला के मनवाओ, ना माने तो फिर इनके घरों के आगे से जुलूस लेके मानो वरना मैं बाजारों में आऊंगा। उन्होंने देख अब्दुल्ला का बेटा मुखालफत करेंगे तेरी, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना। शुरू से यही आदत है, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना, ये पुरानी देख है, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना, हमारे खुदाओं को कुछ ना कहना। लंदन वालों मुझे मौला हुसैन की इज्जत की कसम है, ये पूरे जमाने की दुश्मनी जो मैं अपने कांधों पे उठा के फिर रहा हूँ, वो मेरे बाप दादे की लड़ाई तो किसी से थी नहीं है, आले मोहम्मद की दुश्मनी है जो अपने नौकर ने अपने गले ली हुई है। मैंने हर चीज छोड़ दी है लेकिन हालात अपने
بڑی مشکل کر دی ہے، لیکن عقیدے پہ سمجھوتا نہیں کیا. وہی عقیدہ آج تمہارے سامنے پھر پڑھنے لگا ہوں. اگر اس دور میں بھی کوئی اتحاد بین المسلمین کا داعی ہوتا تو نبی کو مشورہ دے دیتا، یا رسول اللہ مکے کا امن خراب ہو جائے گا، کمیونٹی آپس میں اچھے ماحول میں رہ رہی ہے، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے ماحول میں رہنا چاہیے، آپ ایسی بات نہ کریں. رسول کا میرے مذہب کا قانون ہے، جھوٹوں پہ لعنت پہلے کرو، سچے کو بعد. بھئی تم رسول سے زیادہ اسلام کے ٹھیکیدار ہو. بھئی رسول سے زیادہ تمہیں اسلام کا پتہ ہے، رسول سے زیادہ تمہیں پتہ ہے کہ رسول نہیں جانتے. رسول کہتے ہیں ٹھیک ہے مکے کا ماحول، میرا بھی باپ دادا یہاں پہ رہتا تھا، تمہارے بھی باپ دادا اچھے ماحول میں رہتے ہیں، تم اپنوں کو بھی مانی جاؤ، میرے خدا کو مانی جاؤ. فرمایا نا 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 انہیں چھوڑو. سچا جب ماننا پڑتا تو صرف سچا ہی نہیں ماننا، اس کے مقابلے پہ جو بھی ہو. اچھا ویسے بت بنانے تو رسول نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ نہیں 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 گھر میں کوئی پتھر کی مورتی نہیں ہونی چاہیے، ویسے رکھنی ہے سجاوٹ کے لیے رکھو، انہیں اللہ نہ کہنا. جھگڑا ان پتھر کے بتوں کا نہیں ہے، جھگڑا یہ ہے تم انہیں وہ کہہ رہے ہو جو یہ ہے نہیں. جھگڑا یہ نہیں ہے، لیکن تو جو تم انہیں کہہ رہے ہو نا یہ وہ ہے نہیں. بڑا سیاح ہو گیا ہوں میں. انہیں تم وہ کہہ رہے ہو جو یہ ہے نہیں. ویسے ماننا مانو، وہ نہ کہو. ان کو وہ کہہ رہے ہو، وہ یہ کچھ کر سکتے ہیں صحیح، دھوپ میں رکھ دو تو دھوپ میں، اٹھا کے چھاؤں میں رکھ دو تو چھاؤں میں، بارش آئے تو بھیگ جائے. اور جب یہ اپنا ہی کچھ نہیں کر سکتے تمہیں کیسے دو؟ اچھا بڑے یہ تمہارے خدا ہیں، مشکل میں بلاؤ آتے تو ہے نہیں، یا تو نبی کے بلانے پہ نہیں آتے، نبی کے بلانے پہ نہیں. جب یہ تمہاری مدد کرتے ہی نہیں انہیں مانتے کیوں؟ انہیں چھوڑو. جھگڑا پہلے دن کفر اور اسلام کا ماننے کی وجہ سے نہیں، چھوڑنے کی وجہ سے. نبی کی لڑائی اللہ منوانے سے شروع نہیں ہوئی، جھوٹوں کو چھڑوانے سے. نبی کی لڑائی تولا سے نہیں ہوئی، تبرہ سے. رسول نے فرمایا کہ انہیں اب علی کی دشمنی پہ آ رہا، رسول نے کہا کہ میرے اللہ کو مانو، انہیں چھوڑو، انہیں چھوڑنا پڑے گا. انہوں نے کہا ہم انہیں نہیں چھوڑیں. فرمایا پھر میرے اللہ کو مانو نہ مانو کوئی فائدہ نہیں. انہوں نے تمہارا اللہ کیا کر سکتا ہے، کیا کرتا ہے؟ تو کہہ رہا نہیں یہ ہمارے خود کچھ بھی نہیں کرتے، تیرا کیا کرتا ہے؟ فرمایا کیا کروانا چاہتے ہیں؟ کہ تجھے بلا. فرمایا میں آیا نہیں، جو اس سے کروانا چاہتے ہو مجھے بتاؤ. انہوں نے کہا پتھر بلوا. تو کہتا نا تمہارے بت بولتے نہیں، تو بت پتھر کے نا، تو پتھر بلوائے گا. فرمایا لاؤ رکھو ہاتھوں پہ. پتھر بول پڑے. اچھا یہ چاند دو ٹکڑے کا، انگلی کا اشارہ کیا. یہ ایسے موجے نہیں تھے جو عرب میں روزانہ ہو رہے تھے، یہ عقل کو ہلا دینے والے موجے تھے، عقل حیران کر دینے والے موجے تھے کہ ایک انسان زمین پہ کھڑا ہو کے اشارہ کرے اور دور چمکتا ہوا چاند یوں دو ٹکڑے ہو. پتھر بول رہے تھے، درخت چل رہے تھے، پہاڑ ہل رہے تھے. نبی اتنے موجے دکھا رہے تھے، اتنے موجے دکھا رہے تھے، وہ اختیارات دیکھ کے بھی نبی کو نہیں مان رہے تھے. اور یہ نبی جو اختیار دکھا رہا تھا یہ اللہ کے ولی کا اختیار ہے. اللہ کے پاس اختیار ہے، نبی کے پاس اختیار ہے. نبی نے اتنے اختیار دکھائے، انہوں نے نہیں کلمہ پڑھنا تھا نہیں پڑھا. 40 سال نبی مکہ میں رہے، ہجرت کر کے مدینہ آئے، 23 سال مدینہ گئے. 63 سال نبی معجزوں اور اختیارات سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ منواتا رہا. نہیں ماننا تھا انہوں نے نہیں مانا.